यसु मसीह के अजीम और बाबरकत नाम से आप सबको सलाम। हमारा टॉपिक है, हमारा अनवान है मकासद को जान लेने के फ़ायदे। आज हम अगर गौर करें, हर किसी को अपनी ज़िंदगी बड़ी मुश्किल लगती है। बड़े मसाइल में हमें लोग घिरे हुए नज़र आते हैं, मायूस, परेशान, और उन्हें समझ नहीं आती कि हम क्या करें। अगर हम अपनी ज़िंदगी को सादा और आसान बनाना चाहते हैं तो मेरे अजीज़ों, अपनी ज़िंदगी के मकसद को जान लें। मकसद को वाज़ेह तौर पर जानने से हमारी ज़िंदगी सादा और आसान हो जाती है, एक मियारी ज़िंदगी बन जाती है। और मेरे अजीज़ों, फिर हम बहुत सी सरगर्मियाँ, बहुत से काम करने की बजाय हम जितने भी गैर ज़रूरी काम हैं उनको अपनी ज़िंदगी से निकाल देते हैं और वही काम करने के लिए चुनते हैं, और उन्हीं कामों पर हम अपनी ज़्यादा ताकत और क़ुव्वत लगाते हैं जो हमने मकसद जाना है, और अगर उस मकसद को वो पूरा करते हैं। तो इसलिए मेरे अजीज़ों, हमें अपनी ज़िंदगी के मकसद को जानना है, और फिर हमारे जो फ़ैसले हैं वो भी तब्दील हो जाते हैं, और फिर हम अपने वसाइल, अपने ज़राए उसी मकसद के लिए यूज़ करते हैं। फिर हम हालात के दबाव से बाहर आ जाते हैं। इसलिए निहायत ज़रूरी है कि हम अपनी ज़िंदगी का मकसद जानें। और मेरे अजीज़ों, कुछ खुदा ने जो कुछ भी खुदा ने आपके लिए तजवीज़ किया है, आप उससे ज़्यादा करने की कोशिश अगर कर रहे हैं तो फिर मकसद ज़िंदगी से सादा और रोज़मर्रा के मामूलात की तरतीब मकबूल हो जाती है। कोई, अगर आप गौर करें, मिसाल 13:7 पर कोई अपने आप को दौलतमंद जताता है लेकिन नदार है, और कोई अपने आप को कंगाल बताता है पर बड़ा मालदार है। नमूद पसंदी की ज़िंदगी के पल्ले कुछ नहीं होता। इसके बरक्स सादा और बेतकल्लफ ज़िंदगी भरपूर ज़िंदगी होती है। मज़ीद आपको ये बताना चाहता हूँ कि इससे सुकून क़ल्ब हासिल होता है। यशायाह 26:3, जिसका दिल कायम है तू उसे सलामत रखेगा क्योंकि उसका तवक्कल तुझ पर है। इसी तौर पर मेरे अजीज़ों, हम अपनी ज़िंदगी पर गौर करें, अपनी ज़िंदगी के मकसद को जानें, फिर उसी के तहत सारा काम करें और आपकी ज़िंदगी सादा और आसान हो जाएगी। नंबर 2, मकसद को जान लेने से ज़िंदगी का मरकज़ मिल जाता है। मकसद मेरी और आपकी तवानाई को उस चीज़ पर लगा देता है जो अहम होती है। आप अहम सरगर्मियों का इंतखाब करने के बायस मुयस्सर हो जाते हैं। मेरे अजीज़ों, हम अपनी ज़िंदगियों पर गौर करें कि हम किस तरह से अपनी ज़िंदगियां गुजार रहे हैं। अगर हमारे पास वाज़ेह मकसद नहीं है तो इसके बगैर हम अपना रुख बदलते रहते हैं, अपनी नौकरियां बदलते रहते हैं, कारोबार तब्दील करते रहते हैं, अपने तल्लुकात को तब्दील करते रहते हैं। कई लोग यहाँ तक कि हम अपनी कलीसिया भी तब्दील करते रहते हैं। और मेरे अजीज़ों, हम हर नई तब्दीली पैदा करके अपनी उलझन को दूर करना चाहते हैं या दिल के खला को पुर करना चाहते हैं। मैं और आप सोचते हैं कि शायद इस दफ़ा कुछ फ़र्क पड़ेगा, लेकिन इस तरह से आपका असल मसला हल नहीं होता। और मसला है मकसद और तवज्जो का
ना होना। बाइबल मुकद्दस तलकीन करती है इसके बारे में, इस बाब से नादान ना बनो बल्कि खुदावंद की मर्जी को समझो कि क्या है। जब आप खुदावंद की मर्जी को नहीं समझते कि उसकी मर्जी क्या है, तो हम एक नादान हैं, बेवकूफ हैं। ये इफिसियों 5:17 में लिखा है कि खुदावंद की मर्जी को समझो कि क्या है। खुदावंद की मर्जी को जानना हमारे लिए निहायत ज़रूरी है। अगर हम खुदावंद की मर्जी नहीं जानते तो मेरे अजीज़ों, हमारी तवज्जो जो है वो मुंतशिर होती रहती है। हमारी ताकत जो है वो किसी एक चीज़ पर नहीं लगती जिस मकसद के लिए खुदा ने हमें बनाया है, और फिर हम बिखरे हुए लोग हैं। जैसे मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूँ कि एक मुहद्दब अदसा, जब हम उसको सूरज के नीचे लाते हैं तो वो सूरज की शुआओं को इकट्ठा कर लेता है। तो नीचे को कागज़ रखें तो उसको आग लग जाती है, क्योंकि वो यकजा हो जाता है। तो जब हमारी सोचें, हमारे ख्यालात बिखरे होते हैं वो एक मकसद पर हमारी तवज्जो नहीं होती, तो बिखरी हुई शुआओं की तरह, जैसे वो मुहद्दब अदसा की तरह उन्हें इकट्ठा किया जाता है, तो वो कागज़ को आग लगा तो उसमें पावर आ जाती है। इस तरह हमारी ज़िंदगी में कोई पावर नहीं होती, कोई ताकत नहीं होती, और हम कुछ भी कर नहीं पाते। हम हर जगह पर तब्दीलियां ही लाते रहते हैं। इसलिए जनाब पौलुस रसूल की हम मिसाल देखते हैं। उन्होंने सल्तनत रोमा में मसीहत को फैलाया, और इसका राज क्या था? उनकी ज़िंदगी जो है मुर्तकिज़ ज़िंदगी थी। वो अगर आप फिलिपियों 3 बाब और उसकी 13 और 14 आयत का मुताला करें तो वो क्या करते हैं? वो कहते हैं, सिर्फ ये करता हूँ कि जो चीज़ें पीछे रह गईं उनको भूल कर आगे की चीज़ों की तरफ बढ़ा हुआ, निशान की तरफ दौड़ा हुआ जाता हूँ। उनकी ज़िंदगी में एक मकसद है। इसलिए जब हमारी ज़िंदगी में एक मकसद आ जाए, वो मकसद क्या था कि वो मसीहत को पूरे रोमा में फैलाना चाहते थे। तो वो जो कुछ उनके साथ हो रहा था, जो चीज़ें पीछे रह गई थी, उनको वो भूल गए थे। इस तौर पर आज हम क्या करते हैं? इसलिए निहायत ज़रूरी है कि मुझे और आपको क्या करना है। हम थोड़ा काम करें, सुथरा काम करें, और सारा कुछ करने की कोशिश को तर्क करें, यहाँ तक कि अच्छी सरगर्मियों की भी कांट छांट करें। सिर्फ वही करें जो सबसे अहम और ज़रूरी है। हो सकता है आप बहुत सी सरगर्मियों में शरीक हों, मगर इतना ज़्यादा आप जब काम करें और वो मुअस्सर ना हो, आप बेमकसद भी मसरूफ़ रह सकते हैं, लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं। पौलुस की बात सुने, वो फरमाते हैं, जितने कामल हैं यही ख्याल रखें। हम में से जितने कामल हैं यही ख्याल रखें। फिलिपियों 3:15 में मुराद ये है कि जो लोग चाहते हैं कि वो काम करें जो खुदा ने हमारे लिए रखे हैं, तो वो अपनी ज़िंदगी और तवज्जो उस पर मरकूज़ रखें। आपकी ज़िंदगी का मरकज़ वो होना चाहिए कि जो खुदा आपसे कहता है आपने वो करना है। नंबर 3, मकसद को जान लेने से हमें तारीख मिलती है। वो हमें तारीख देता है। मकसद की मौजूदगी हमेशा सरगर्मी पैदा करती है, और अगर मकसद वाज़ेह और साफ हो तो उसकी मौजूदगी कुछ करने के लिए सबसे ज़्यादा कुव्वत बख्शती है। इसके बरक्स मकसद की अदम मौजूदगी से जज्बात ठंडे पड़ जाते हैं और अमल करने की सलाहियत कम हो जाती है। और मेरे अजीज़ों, ऐसे लोगों को फिर अपने बिस्तर से निकलना ही मुहाल होता है। आम तौर पर काम की ज़्यादती इतना नहीं थकाती जितना कि बेमानी काम इंसान को मांदा कर देते हैं, बदनी ताकत चूस लेते हैं।
اور خوشیوں سے محروم کر دیتے ہیں۔ ایک جارج برنارڈ شاہ لکھتے ہیں، زندگی کی حقیقی خوشی اس بات کا احساس ہے کہ آپ بامقصد زندگی گزار رہے ہیں۔ اس سے آپ اپنے آپ کو کمزور، ناتواں اور دکھ اور مصیبت سے بری ہوئی جان تسلیم نہیں کرتے، بلکہ اپنے آپ کو ہیرو سمجھتے ہیں۔ نمبر 4، مقصد کو جان لینا آپ کو ابدیت کے لیے تیار کرتا ہے۔ لوگ ساری عمر کوشش کرتے رہتے ہیں کہ زمین پر کوئی اعلیٰ اور پائیدار میراث پیدا کریں۔ وہ چاہتے ہیں کہ اس دنیا سے جانے کے بعد انہیں یاد رکھا جائے، لیکن بنیادی اور قطعی طور پر اہم بات یہ نہیں کہ لوگ کسی کی زندگی کے بارے میں کیا کہتے ہیں، بلکہ یہ کہ خدا کیا کہتا ہے۔ لوگ اس بات کو نہیں سمجھتے کہ بالآخر ہر کامیابی کو مات ہو جاتی ہے، ریکارڈ ٹوٹتے رہتے ہیں، شہرت ماند پڑ جاتی ہے اور ساری تعریفیں فراموش ہو جاتی ہیں۔ میں آپ کو ایک شخص کی بات بتاتا ہوں جنہوں نے بڑی محنت کی، جیمز ڈوبسن، اور وہ ایک کالج کے اسٹوڈنٹ تھے اور انہوں نے بڑی محنت کی۔ ان کا نسب و لین یہ ہے کہ وہ ٹینس کے چیمپئن بن جائیں۔ جب وہ چیمپئن بن گئے تو ان کی ٹرافی کالج کی الماری میں نمایاں جگہ پر رکھی گئی تو ان کے فخر کا ٹھکانہ نہ تھا۔ چند سالوں بعد کسی نے وہ ٹرافی بذریعہ ڈاک اسے بھیج دی، کیونکہ جب اس کالج کی نئی تعمیر ہوئی تو وہی ٹرافی جو تھی وہ ردی کی چیزوں کے ڈبے میں سے ملی، اور جیمز کا کہنا ہے کافی وقت گزرنے کے بعد کوئی دوسرا شخص تمہاری ساری ٹرافیاں ردی کے ڈبے میں ڈال دے گا۔ اس خیال سے جینا کہ آپ اپنے پیچھے میراث چھوڑ جائیں گے کم عقلی ہے۔ وقت کا عاقلانہ استعمال یہ ہے کہ ابدی میراث بنائیں۔ آپ کو دنیا میں اس لیے نہیں رکھا گیا کہ یاد رکھے جائیں، بلکہ اس لیے کہ ابدیت کے لیے تیار ہوں۔ ایک دن آپ خدا کے سامنے کھڑے ہوں گے اور آپ کی زندگی کا حساب ہوگا۔ ابدیت میں داخلے سے پہلے یہ آخری اور قطعی امتحان ہوگا۔ یاد رکھیں، اگر آپ رومیو 14 باب اور اس کی 10 سے 12 آیت پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے، ہم تم سب جتنے بھی ہیں، ہم تو سب خدا کے تخت عدالت کے آگے کھڑے ہوں گے، بس ہم میں سے ہر ایک خدا کو اپنا حساب دے گا۔ ہم جتنے بھی ہیں، جو کچھ ہم زمین پر کر رہے ہیں، جو بھی زمین پر، بے شک آپ کتنے بڑے افیسر ہیں، آپ بادشاہ ہیں، آپ وزیر اعظم ہیں، آپ وزیر ہیں، ہر کوئی جو کچھ وہ زمین پر کر رہا ہے اس کو خدا کے سامنے حساب دینا ہے۔ ہر ایک کو انفرادی اور شخصی طور پر یہ حساب دینا ہوگا۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم اس امتحان میں پاس ہو جائیں، اس لیے اس نے ہمیں پیشگی چند سوال دے دیے ہیں۔ بائبل مقدس سے ہم یہ اندازہ لگاتے ہیں کہ خدا ہم سے زیادہ تر 2 فیصلہ کن سوال پوچھے گا آخرت میں۔ نمبر 1، تم نے میرے بیٹے یسوع مسیح کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ خدا آپ سے آپ کا مذہبی پس منظر نہیں پوچھے گا یا آپ کے عقائد کے بارے میں نظریہ نہیں پوچھے گا۔ اہم نقطہ صرف یہی ہوگا کہ یسوع نے تمہارے واسطے جو کام کیا ہے، کیا تو نے اسے قبول کیا ہے؟ اور کیا تم نے یسوع سے محبت رکھنا اور اس پر بھروسہ رکھنا سیکھا ہے؟ یسوع کہتا ہے، راہ، حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ ہم نے کیا کیا یسوع کے ساتھ؟ کیا اس کے ساتھ پیار کیا ہے؟ اس کے ساتھ اس کو قبول کیا ہے؟ اگر اس پر بھروسہ رکھا ہے، اگر نہیں کیا تو ہم اس امتحان میں ناکام ہو جائیں گے۔ آج ہم کن چیزوں سے، کوئی دولت سے پیار کر رہا ہے، کوئی دنیا سے اور دنیا کی چیزوں کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ اور میرے عزیزو،
میں آج روح بائبل مقدس فرماتی ہے کہ یسوع کے پیچھے ہیں. یسوع نے خود بھی کہا میرے پیچھے آؤ. اسی طور پر دوسرا سوال جو ہم سے پوچھا جائے گا، جو کچھ میں نے تمہیں دیا تم نے اس کے ساتھ کیا کیا؟ جو صلاحیتیں، جو وسائل، جو ذرائع میں نے آپ کو دیے ہیں، تم نے اس کے ساتھ کیا کیا ہے؟ تم نے اپنی زندگی کے ساتھ کیا کیا ہے؟ جو آپ کو نعمتیں ملی ہیں، جو آپ کو صلاحیتیں ملی ہیں، جو آپ کو مواقع ملے ہیں، جو آپ کو قوت اور توانائی ملی ہے، جو آپ کو تعلقات ملے ہیں، جو خدا داد وسائل آپ کے ساتھ ہیں، آپ نے ان کے ساتھ کیا کیا ہے؟ انہیں اپنی ذات پر خرچ کیا یا ان مقاصد کو پورا کرنے کے لیے خرچ کیا جو خدا نے تمہارے لیے رکھے ہیں؟ کن پر ہم نے خرچ کیا ہے؟ بہت سے لوگوں کو روپیہ پیسہ دیا جاتا ہے، وہ اس امیر آدمی کی طرح صرف اپنی ذات پہ خرچ کرتے ہیں، کسی غریب کا خیال نہیں رکھتے. جیسے غریب لازر جو زخموں سے بھرا ہوا تھا، وہ اس کے دروازے پر تھا، وہ نہ اس کا علاج کروایا، نہ اس کے کھانے پینے کا، نہ اس کے کپڑے کا خیال کیا، اور نہ اس کے کھانے پینے کا. حالانکہ وہ امیر تھا، صرف اپنے دوستوں کے ساتھ کھاتا تھا، اور اس کے پاس دولت کے وسائل تھے، اسے نہیں استعمال کیے. جیسے ہم مرکز 10 باب میں پڑھتے ہیں، ایک شخص جو دوڑا ہوا امیر آدمی آتا ہے اور وہ ہمیشہ کی زندگی چاہتا ہے، اور جب یسوع کہتا ہے کہ اپنا سارا مال غریبوں میں بانٹ دو، تو وہ میرے پیچھے ہو لے تمہیں آسمان پر خزانہ ملے گا. تو وہ بہت امیر تھا، وہ دولت سے پیار کرتا تھا، اس لیے وہ واپس چلا گیا. آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ اپنی زندگی پر غور کریں اور با مقصد زندگی گزاریں، با مقصد زندگی کے بارے میں سوچنا شروع کریں. اگر آپ غور کریں، با مقصد زندگی اطمینان کا راستہ ہے. اگر آپ بے اطمینانی سے بھرے ہوئے ہیں، مایوسی سے، ناامیدی سے بھرے ہوئے ہیں، آج اپنی زندگی کا مقصد جان لیں اور آپ کو اطمینان ملے گا. اور یہ آیت ہمیشہ یاد رکھیں، یسایہ 26:3، جس کا دل قائم ہے تو اسے سلامت رکھے گا کیونکہ اس کا توکل تجھ پر ہے. اس سوال پر ہمیشہ غور کریں کہ میرے دوست، میرا خاندان کیا کہتے ہیں، کہ میری زندگی چلانے والی طاقت کیا ہے؟ میں کس چیز کو چاہتا ہوں کہ وہ میری زندگی کو چلانے والی طاقت بن جائے؟ اور میرے عزیزو، اپنے بارے میں غور کریں کہ آپ کیا کر رہے ہیں. کلام حق کا سنا جانا ہمارے لیے باعث برکت، باعث مسرت، باعث خوشی ہو، اور آج کا کلام ہماری سوچوں اور رویوں کو تبدیل کرے. یہ میری دعا ہے. ہم ایک با مقصد زندگی گزارنا شروع کریں.